मेन्नेप्टा मिस्र का जंगजू फिरौन 3100 कब्ल मसीह में मिस्री सल्तनत के क़याम से लेकर 30 कब्ल मसीह में इख्तिताम तक इस अजीम मुल्क के तख्त पर लगभग 170 फिरौन बैठे। मिस्र के इन हुक्मरानों का ताल्लुक कमोबेश 32 शाही घरानों से था। इन घरानों में 19वें शाही खानदान में ऐसे हुक्मरान पैदा हुए जिन्होंने मुल्क की तरक्की, खुशहाली और दिफा में इंतहाई अहम किरदार अदा किया। मेन्नेप्टा भी एक ऐसा ही बादशाह था जिसने अपने अजदाद की रवायत को बरकरार रखते हुए ऐसे कारनामे सर अंजाम दिए कि तारीख में आज तक जिंदा है। आखिर मेन्नेप्टा कौन था, वो फिरौन बनने में कैसे कामयाब हुआ था, इसने मिस्री रियासत के लिए क्या कारनामे सर अंजाम दिए थे, मिस्र के इस फिरौन का इसराइल से क्या ताल्लुक था। इस वीडियो में इन तमाम सवालों के जवाब आपके सामने रखेंगे। चैनल को सब्सक्राइब कर दें और घंटी का निशान दबा दें ताकि आप तक हमारी दिलचस्प और मालूमाती वीडियोस बर वक्त पहुँचती रहें। दोस्तों, मेन्नेप्टा मिस्र के 19वें शाही खानदान का चौथा फिरौन था। वो मिस्र के सबसे मशहूर फिरौन रेमेसेस दोम का बेटा था। तारीखदानों के मुताबिक मेन्नेप्टा फिरौन रेमेसेस दोम का मुंतखब करदा जाननशीन नहीं था। दरअसल फिरौन रेमेसेस दोम ने कुल 200 से ज़ायद शादियाँ की थी, जिनमें से इसके 156 बच्चे थे। इंसाइक्लोपीडिया ब्रिटानिका के मुताबिक बेटों में मेन्नेप्टा का नंबर 13वां था, मगर फिरौन रेमेसेस दोम की हुक्मरानी इतनी लंबी हो गई कि इसके कई बेटे इसकी जिंदगी में ही मर गए थे। वो 1279 कब्ल मसीह में फिरौन बना और अगले 66 बरस तक इक़्तिदार में रहा। जब 1213 कब्ल मसीह में 96 बरस की उम्र में इसका इंतकाल हुआ तो मेन्नेप्टा से बड़े वो तमाम भाई मर चुके थे जो तख्त के असल हकदार थे। वर्ल्ड हिस्ट्री इंसाइक्लोपीडिया के मुताबिक फिरौन रेमेसेस दोम की मौत के वक्त मेन्नेप्टा की उम्र 60 बरस हो चुकी थी। यूं इसके बाप की तवील हुक्मरानी ने जहां इसके दीगर भाइयों को फिरौन बनने से महरूम किया, वहीं ये चीज इसे मुल्क का आला तरीन मनसब मिलने का जरिया बन गई और 1213 कब्ल मसीह में अपने बाप के इंतकाल के बाद वो मिस्र जैसे अजीम मुल्क का बादशाह बन गया। अगरचे मेन्नेप्टा को जब मुल्क की बागडोर मिली थी, इस वक्त वो बूढ़ा हो चुका था, मगर इसने मुल्क के दफा के लिए खतरा बनने वाले अंदरूनी और बैरूनी दुश्मनों को शिकस्त से दोचार करके एक जंगजू बादशाह की शोहरत कमा ली। चलिए जानते हैं कि वो जंगजू हुक्मरान के तौर पर कैसे मशहूर हुआ था। जब मेन्नेप्टा तख्त नशीं हुआ तो इसे बड़े दफाई चैलेंजेस का सामना था। इक़्तिदार के आगाज में ही फलस्तीन के इलाकों में मिस्र के ज़ेरे कंट्रोल शहरों में बगावत के वाक़यात हुए, जिन्हें कामयाबी से कुचल दिया गया। ताहम इसके ज़माने में मिस्र के लिए बड़ा खतरा लीबिया के लोग थे। इंसाइक्लोपीडिया ब्रिटानिका के मुताबिक लीबिया मिस्र के ज़ेरे कंट्रोल सरहदी इलाकों पर कब्जा कर रहा था, लेकिन मेन्नेप्टा के लिए लीबिया का खतरा उस वक्त बढ़ गया जब इसे इल्म हुआ कि सी पीपल्स नामी खतरनाक हमला आवरों ने भी लीबिया के साथ इत्तेहाद कर लिया है। सी पीपल दरअसल साहिली कस्बों और जजीरों के रहने वाले लोग थे जो मिस्र और दीगर ममालिक पर हमला आवर होकर तबाही मचाते थे। मेन्नेप्टा के वालिद फिरौन रेमेसेस दोम ने अपनी हुकूमत के आगाज में उन्हें इबरतनाक शिकस्त देकर मिस्र को इनके कहर से दूर रखा था। ताहम अब वो लीबिया के साथ मिलकर एक बार फिर मिस्र में बर्बादी बर्पा करने के लिए तैयार थे। नए फिरौन मेन्नेप्टा को बताया गया कि लीबिया अपने खतरनाक इत्तेहादियों के साथ मिस्र के अहम शहरों मेम्फिस और हेलियोपोलिस पर हमला करने की मंसूबाबंदी कर रहा है। ये दो शहर मिस्र के इंतजामी और मजहबी लिहाज से अहम मकामात थे। हमले की इस इतला के बाद फिरौन मेन्नेप्टा ने जंग की तैयारियां शुरू कर दी। ये एक बहुत बड़ी जंग थी जो दरिया नील के किनारे आबाद एक शहर पेरियर के मकाम पर लड़ी गई थी, इसलिए ये तारीख में पेरियर की जंग यानी बैटल ऑफ पेरियर के नाम से मशहूर है। इंसाइक्लोपीडिया ब्रिटानिका पर दस्तयाब मालूमात के मुताबिक ये जंग 1209 कब्ल मसीह में हुई थी। चलिए आपको बताते हैं कि ये जंग किस अंदाज से हुई थी। तारीखदानों के मुताबिक जंग के लिए रवानगी से कब्ल ख्वाब में फिरौन को मेम्फिस शहर के देवता पेटाह ने फतह की यकीन दहानी कराई, जिसके बाद बादशाह फौज लेकर दुश्मन का सामना करने निकल गया। जब लीबिया और इसके इत्तेहादियों का बड़ा लश्कर इस मकाम पर पहुंचा जहां मिस्र की फौज मौजूद थी, तो वो रवायती अंदाज में जंग की तवक्को कर रहे थे। ऐसी जंग जो दोबदू होती थी और एक दूसरे के मुकाबले लड़ी जाती थी, जिसमें वक्त और मुकाम को तय करके लड़ा जाता था। मगर फिरौन मेन्नेप्टा के जहन में कुछ और था। इसने मुखालफिन को डेरे डालने और संभलने के मौके दिए बगैर अपने तीर अंदाजों को दुश्मन पर तीर बरसाने का हुक्म दे दिया। तारीखदानों के मुताबिक फिरौन के तीर अंदाजों ने मुसलसल 6 घंटे दुश्मन पर तीरों की बरसात की। हमला इसी शिद्दत से जारी रखा गया, यहाँ तक कि दुश्मन की फौज का सरबराह मैदान जंग छोड़कर भाग गया। फिरौन मेन्नेप्टा ने इसके बाद तीरों का हमला रुकवा कर घोड़ा गाड़ियों और प्यादा फौज को हमले का हुक्म दे दिया। तारीखी हवालों के मुताबिक इस जंग में शामिल सी पीपल्स की प्यादा फौज फिरौन की फौज से बेहतर थी, मगर तीर अंदाजों के अव्वलीन हमले के बायस उन्हें नाकाबिल तलाफी नुकसान पहुँच चुका था।
سی پیپلز اور لیبیا کے سپاہی ہمت ہار چکے تھے۔ جب مصر کی فوج نے حملہ کیا تو انہیں کچل کر رکھ دیا گیا۔ مورخین کے مطابق جنگ میں مصر کو فیصلہ کن فتح حاصل ہوئی تھی۔ فرعون مرنپٹا نے میدان جنگ میں دشمن کے 6000 سپاہیوں کو مارنے کے علاوہ 9000 کو قیدی بنا لیا تھا۔ فرعون کی اس بڑی فتح نے جہاں مصر کو درپیش سنگین خطرات کا خاتمہ کر دیا، وہیں مرنپٹا کو ایک ماہر جنگجو کی سند سے بھی نواز دیا۔ ریسرچرز کے مطابق اس مشہور لڑائی کے بعد فرعون نے اپنے جنگی کارناموں کو یادگار بنانے کے لیے ان کی تفصیلات کو 4 بڑی تختیوں پر کندہ کروا دیا تھا۔ ان میں سے ایک تختی پر پیریر کی جنگ سے متعلق جو کچھ تحریر کیا گیا وہ اس طرح ہے: عزت مآب مرنپٹا کے دور کا 5واں سال، تیسرے موسم کا 3را ماہ اور 3را روز، جن لوگوں نے ایک معاہدے کے ساتھ مصر پر حملہ کیا، را دیوتا نے خود ان پر لعنت بھیجی اور انہیں مرنپٹا کی تلوار کے لیے پیش کیا۔ لیبیا والے دریائی علاقے میں ایسے بکھرے پڑے ہیں جیسے چوہے۔ یہ ہیں فرعون کی فتح کی ایک تختی پر لکھے الفاظ۔ تاہم اس کے زمانے کی سب سے مشہور تختی وہ ہے جسے اسرائیل والی تختی کہا جاتا ہے۔ اسے اسرائیل والی تختی اس لیے کہا جاتا ہے کیونکہ یہ مصری دور کا سب سے قدیم ڈاکومنٹ ہے جس میں اسرائیل کا ذکر کیا گیا تھا۔ ماہرین کے مطابق یہ تختی 1205 قبل مسیح کی ہے، جبکہ اس پر درج واقعات کا تعلق 1207 قبل مسیح سے ہے۔ یہ تختی سال 1896 میں فرعون مرنپٹا کی تدفین کے لیے بنائے گئے مندر کے مقام سے دریافت ہوئی تھی۔ اس میں جہاں فرعون کی دیگر فتوحات کا ذکر ہے، وہیں کنعان کے علاقے میں دیگر کئی اقوام کے ساتھ اسرائیل نامی لوگوں کو بھی شکست سے دوچار کرنے سے متعلق بتایا گیا ہے۔ اس حوالے سے اس میں درج ہے کہ اسرائیل کو ضائع کر دیا گیا ہے، اس کی نسل مٹ گئی۔ دوستو، اسلام، عیسائیت اور یہودیت کے مقدس کتابوں میں تو بنی اسرائیل کا تذکرہ ملتا ہے، مگر مصری تہذیب کے ریکارڈ میں فرعون مرنپٹا کے دور کے اس ڈاکومنٹ کو ایسی سب سے قدیم دستاویزات سمجھا جاتا ہے جس میں لفظ اسرائیل کا ذکر کیا گیا تھا۔ اس کی بنیاد پر یہودی اسکالرز کی جانب سے دعویٰ کیا جاتا ہے کہ جب آج سے 3200 برس قبل اس تختی پر عبادت کندہ کرائی گئی تھی، اس وقت کنعان جو کہ موجودہ اسرائیل کا علاقہ ہے، اس میں اسرائیل کی قوم نے قدم جمائے ہوئے تھے۔ وہ اس قدر مضبوط ہوئے تھے کہ مصر کے طاقتور فرعون مرنپٹا نے اپنی فتح کی تختی میں ان کا ذکر کرنا ضروری سمجھا تھا۔ کئی ماہرین نے اسرائیل کا ذکر کرنے والی اس مشہور تختی کی ایجاد کے بعد یہ نتیجہ اخذ کیا ہے کہ بنی اسرائیل کی حضرت موسیٰ علیہ السلام کی سربراہی میں مصر سے ہجرت 1207 قبل مسیح سے پہلے ہوئی تھی۔ اس حوالے سے نیشنل جیوگرافی کی ایک رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ اسرائیل کا سب سے اولین حوالہ فرعون رمسیس دوم کے بیٹے مرنپٹا کی فتح کی تختی پر دیا گیا ہے۔ اس یادگاری ڈاکومنٹ کا تعلق 1207 قبل مسیح سے ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ مصر سے بنی اسرائیل کی ہجرت فرعون مرنپٹا کے دور سے قبل ہو گئی تھی۔ یہ ہجرت ممکنہ طور پر 1280 قبل مسیح سے 1220 قبل مسیح کے درمیان ہوئی ہوگی۔ بنی اسرائیل کے مصر میں قیام، وہاں ان پر ہونے والے فرعون کے مظالم اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کی سربراہی میں مصر سے ان کی ہجرت کے واقعات کی تفصیل جاننے کے لیے ہماری گزشتہ ویڈیو ضرور دیکھیں، لنک ڈسکرپشن میں دیا گیا ہے۔ دشمنوں کو شکست سے دوچار کرنے والے فرعون مرنپٹا نے مصر پر 10 برس حکومت کی۔ تاریخ دانوں کے مطابق اگرچہ اس فرعون کا تعمیراتی پروگرام 66 برس حکومت کرنے والے اپنے والد رمسیس دوم جتنا ناقابل ذکر نہیں تھا، مگر اس کی 10 برس کی حکمرانی میں مصر کے دفاع کے لیے اٹھائے گئے اقدامات رمسیس دوم کے دفاعی اقدامات کے ہم پلہ تھے۔ دوستو، تو یہ تھی مصر کے جنگجو فرعون مرنپٹا کی داستان۔ امید ہے کہ آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں قدیم مصری تہذیب کے بارے میں مزید دلچسپ اور حیرت انگیز معلومات آپ کے سامنے رکھیں گے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔